करो, इमरान को रिहा करो, रिहा करो, रिहा करो। Efforts to contain weeks of rallies demanding equal access to public sector jobs. We were returning after the funeral. They set off sound grenades, blasted homemade explosives, and lobbed tear gas at us. What is the reason for all of this? The administration doesn't want to cooperate. How will the protests remain peaceful? The government has ordered schools and universities to close indefinitely. Days of protests leave 6 people dead and many more injured. Protesters and the entire country is witnessing these protests. क्या आपने नोटिस किया एकदम सीधा सीधा पैटर्न, पहले पाकिस्तान, फिर श्रीलंका, उसके बाद बांग्लादेश और अब सितंबर 2025 आते आते नेपाल भी। ये क्या है? कोई साउथ एशियन पॉलिटिकल थ्रिलर सीरीज चल रही है जिसमें एपिसोड बाय एपिसोड गवर्नमेंट्स गिर रही हैं? क्या ये सब एक महीन तैयारी है, कोई मास्टर स्ट्रोक कॉन्स्पिरेसी, या फिर हमारे पूरी सिस्टम का फेलियर? आज की वीडियो में हम इसी सवाल की तफसील में जाएंगे, पकड़ेंगे सबूत, सुनेंगे थियरीज और एकदम फाइनल आंसर तक पहुंचेंगे। सो शुरू करते हैं। दोस्तों, आप ज्ञान ब्रिज चैनल पे हो। आज का वीडियो ऐसे टॉपिक पे है जिसने पूरे साउथ एशिया को हिला दिया है। साउथ एशिया आजकल हेडलाइन बना हुआ है, लेकिन अच्छी न्यूज़ के लिए नहीं। ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने किसी बड़े टावर को धक्का दे दिया हो, हर तरफ से गवर्नमेंट्स गिर रही हैं। आज हम 4 अलग अलग कहानियाँ देखेंगे। इनमें कुछ कॉमन थ्रेड्स होंगे, इकोनॉमिक डिज़ास्टर, यूथ एंगर और हाँ, थोड़ा बहुत फॉरेन मेडलिंग भी। तो चलिए पहले शुरू करते हैं हम अपने पड़ोसी मुल्क से, जहाँ ये सब शुरू हुआ था। पाकिस्तान, हमारा पड़ोसी। 2022 में यहाँ इमरान खान की सरकार गिरी थी। तब उन्होंने बोला था ये एक फॉरेन कॉन्स्पिरेसी है और लोगों ने बिलीव भी किया। लेकिन 2023-24 में जब इकोनॉमिक क्राइसिस ने पूरी तरह दबोच लिया, पेट्रोल के दाम आसमान छूने लगे, आटा नहीं था, तब पब्लिक को लगा भाई ये कॉन्स्पिरेसी से ज़्यादा कुछ और है। यहाँ की प्रॉब्लम है द एस्टैब्लिशमेंट। यहाँ इलेक्शन जीतने के लिए लीडर को एस्टैब्लिशमेंट का सपोर्ट चाहिए, और अगर वो सपोर्ट हट गया तो कुर्सी जाती है। यहाँ कॉन्स्पिरेसी कम, पावर स्ट्रगल ज़्यादा था। आर्मी और पॉलिटिशियंस का इटरनल गेम ऑफ थ्रोन्स। लेकिन इस बार गेम बहुत महंगी पड़ गई आम जनता के लिए। यूथ जो खान या एस्टैब्लिशमेंट किसी के साथ भी नहीं थी, वो सोशल मीडिया पे आग लगा रही थी। उनका एक ही नारा था, हम सबसे पहले पाकिस्तानी हैं, लेकिन हमें रोटी भी चाहिए। अगर पाकिस्तान ने पॉलिटिकल ड्रामा दिखाया तो श्रीलंका ने दिखा दिया कि प्योरली इकोनॉमिक डिज़ास्टर कैसा दिखता है। 2022 में ये देश पूरा बैंकरप्ट हो गया था। फॉरेन रिजर्व ज़ीरो, पेट्रोल नहीं, बिजली नहीं, दाल चावल तक नहीं। और ऐसा क्यों हुआ? एक वर्ड, मिसमैनेजमेंट। बक्सर फैमिली ने चाइना से इतना लोन लिया कि अब पूरा देश उनकी EMI देने में फंसा हुआ है। एयरपोर्ट बनाया जहां प्लेन नहीं उतरती, हार्बर बनाया जहां जहाज़ नहीं आता, ऊपर से ऑर्गेनिक फार्मिंग का वो डिसीजन। कोविड आया, टूरिज्म गया और इकोनॉमी की वाट लग गई। यहाँ कॉन्स्पिरेसी नहीं थी, ओवर कॉन्फिडेंस था। जब आम आदमी की रोटी चली जाती है तो उसे क्या फ़र्क पड़ता है चाइना क्या चाहता है या अमेरिका क्या सोचता है। वो तो प्रेसिडेंशियल पैलेस में घुसकर पूल में स्विम करेगा और किचन से खाना पकाएगा। श्रीलंका की कहानी एक वार्निंग है कि जनता को भूखा मत रखो, नहीं तो वो आपको खा जाएगी।
اب بات کرتے ہیں دو الگ الگ لیکن ایکولی انٹرسٹنگ کیسز کی۔ پہلا بنگلہ دیش۔ شیخ حسینہ دیدی نے ڈیولپمنٹ تو کروا دیا، برجز، بلڈنگز، گروتھ، لیکن ساتھ ہی ساتھ اپوزیشن کو دبا دیا۔ 2024-25 تک یوتھ کو لگا کہ ڈیولپمنٹ اگر آزادی کی قیمت پہ آ رہی ہے تو نہیں چاہیے، سوشل میڈیا پہ ان کی آواز دبی نہیں جا سکتی، انہیں جابز چاہیے، فریڈم چاہیے۔ انہوں نے ہیش ٹیگ سے لے کر اسٹریٹس تک سرکار کو چیلنج کر دیا۔ یہ جنریشن زی کویک ہے۔ دوسرا نیپال۔ یہاں کی پرابلم ہے ٹو منی کوکس۔ کولیشن گورنمنٹ مطلب 10-15 پارٹیز کی جگل بندی، ہر ایک کی اپنی ڈیمانڈ، کوئی ایک ناراض تو پوری سرکار گرا دیتا ہے۔ یہاں پہ ایکسٹرنل پریشر بھی زیادہ ہے۔ نیپال انڈیا اور چائنا کے بیچ میں پھنسا ہوا ہے، دونوں اپنا انفلوئنس بڑھانا چاہتے ہیں، تو یہ کانسپریسی نہیں، کرونک انسٹیبلٹی ہے۔ تو اب آتا ہے وہ سوال، کانسپریسی یا کولیپس؟ جیو پالیٹکس تو ہے ہی، لیکن اگر آپ کے گھر میں آگ ہے اور آپ پڑوسی کو بلیم کرتے رہ جاؤ گے کہ اس نے میچ باکس دیا تھا تو آپ خود کو بچا نہیں پاؤ گے۔ اصلی دشمن تو یہ ہے، پہلا گھٹیا اکنامک پلاننگ یعنی کرپشن، میگا لونز، نو فیوچر ویژن۔ دوسرا اتھارٹیرینزم، لیڈر جو سننا نہیں چاہتے، جو سوچتے ہیں سوشل میڈیا بین کر دو گے تو پرابلم سالو ہو جائے گی۔ تیسرا دا یوتھ بم، کنیکٹڈ، فرسٹریٹڈ اینڈ فیئرلیس جنریشن، انہیں ودیشی دشمن نہیں گھر کی مہنگائی دکھائی دیتی ہے۔ اور دا گلوبل سکویز، رشیا یوکرین وار، پوسٹ کووڈ سلم، اس نے سب کی اکانومی کو پوک کیا۔ یہ کوئی سپر نیچرل کانسپریسی نہیں ہے، یہ ایک پرفیکٹ سٹارم ہے۔ ہر دیش نے اپنی اپنی غلطیوں کی بلڈنگ بنائی اور گلوبل فیکٹرز نے ان کی فاؤنڈیشن ہلا دی۔ تو فائنل آنسر کیا ہے؟ اٹ از اے سسٹمک کولیپس، لیکن اس میں بھی ایک پازیٹیو اینگل ہے، کیونکہ ان سب کے پیچھے ایک چیز اتنی ہی کلیئر ہے، دا پیپل آر فائنلی اویک۔ سوشل میڈیا نے آواز دی، لوگ اب صرف ٹی وی تقریر نہیں مانتے، وہ فیکٹ چیک بھی کرتے ہیں، وہ اسٹریٹ پر بھی اتر آتے ہیں، وہ پول میں بھی کود جاتے ہیں۔ گورنمنٹ سب اتنی ایزیلی پبلک کو اگنور نہیں کر سکتی۔ یہ ایک ایسی ویو ہے جو روکنی مشکل ہے، یہ صرف ساؤتھ ایشیا تک نہیں، پوری دنیا میں دکھائی دے رہی ہے۔ جنتا اب جاگ چکی ہے۔ تو دوستو، آپ کو کیا لگتا ہے، یا آپ کی کوئی الگ تھیوری ہے؟ کمنٹس میں ضرور بتانا۔ اس ویڈیو کو شیئر کرو اپنے دوستوں کے ساتھ، فیملی کے ساتھ اور گروپ چیٹس میں۔ اور ہاں، گیان برج کو سبسکرائب کر دینا اور گھنٹی کو بھی دبا دینا۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں۔